आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। फैज या बेफैज, ताल्लुक या ला ताल्लुकी और मजीद नशिस्ते, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। उनसे अगर फैज याब हो जाता, महताब आफ्ताब हो जाता, जा सका मैं नबा में जाना तक, वरना आली जनाब हो जाता। कहा जाता है कि पाकिस्तान में सियासत के महताब से आफ्ताब होने के लिए भी फैज लाजमी होता है। यहाँ जिसको फैज मिला, इक़्तिदार का हुमा रातों रात उसके सर पे बैठ गया, और जो फैज से महरूम हुआ, देखते ही देखते इक़्तिदार उसके हाथ से रेत की तरह फिसल गया। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने तो हज़रत अली हजवेरी गंज बख्श के फैज़ के बारे में कहा था, गंज बख्श फैज़ आलम मजहर नूर खुदा, नाकसा राह पीर कामिल, कामलारा रहनुमा। लेकिन हमारी सियासत में ये फैज़ मुबैना तौर पे नजर न आने वाला फैज़ कहलाता है। गुज़िश्ता 50 सालों में इक़्तिदार पाने वाला कोई भी हुक्मरान ये दावा नहीं कर सकता कि वो इस फैज़ के बगैर ही वज़ीर आज़म बन गया था, या इक़्तिदार तक पहुँचने के लिए उसकी अपनी मेहनत या मकबूलियत ही सब कुछ थी। हाँ, फैज़ पाकर वज़ीर आज़म बनने के बाद और फैज़ से महरूम होने के बाद अवामी लीडर बनने की कहानियाँ हमारी सियासत में ज़रूर मौजूद हैं। पहले अवामी वज़ीर आज़म भुट्टो साहब को भी उस वक्त सियासी उरूज मिला जब उनकी अपनी सलाहियतों में यही फैज़ शामिल हुआ। उनको ये फैज़ पहले अयूब खान और फिर याह्या खान की सूरत में हासिल हुआ, लेकिन ज़ियाउल हक़ के आने के बाद वो फैज़ से महरूम हुए तो फैज़ की ज़बानी ये कहना पड़ा कि मकाम फैज़ कोई राह में जचा ही नहीं, जो कुए यार से निकले तो सुए दार चले। इस फैज़ की एक खासियत ये है कि अगर ये फैज़ हासिल करने के लिए सियासतदान हर वक्त कतार में लगे दिखाई देते हैं तो इस फैज़ को भी कहीं चैन नहीं मिलता, वो भी किसी ना किसी को मिलने के लिए बेचैन रहता है। इसीलिए भुट्टो साहब के सूएदार जाते ही ये फैज़ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को मुंतकिल हो गया। इस फैज़ की राह में ऊंच नीच आई, लेकिन ये फैज़ ज़ियाउल हक़ के बाद भी किसी न किसी शक्ल में जारी रहा, और फिर 2011 में कहा जाता है कि इस फैज़ को गौहर शनास निगाह ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाब कर लिया, और बानी PTI इतने खुशकिस्मत निकले कि उनको सिर्फ काम का ही नहीं, नाम का फैज़ भी मिल गया। इस फैज़ ने न सिर्फ बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार की मेराज तक पहुंचाने में साथ दिया, और उस साथ के साथ साथ हुकूमती और इक़्तिदारी ताकत से मुबैना तौर पर खुद को भी फैज़याब करने के उन पर इल्ज़ामात लगते रहे। इस फैज़ की बानी PTI से जब इस फैज़ को दूर किया गया तो वो एक अदम एतमाद से ही ढेर होकर जेल चले गए। उनके जेल जाने के 1 साल बाद फैज़ भी इसी रास्ते का मुसाफिर है, लेकिन बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से खुद को अलग करने पर वक़ौल अमजद इस्लाम अमजद सूरत हाल ये है कि वो अब जो देख के पहचानते नहीं अमजद है कल की बात, ये लगते थे कुछ हमारे भी। और साहिल लुधियानवी की नज़र में कुछ यूं कि मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं, यूं जा रहे हैं जैसे हमें जानते ही नहीं। ये पहचानने और ना पहचानने की सूरत हाल अब किस तरफ जाएगी, आज के प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे। पहले लेंगे ब्रेक, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। राना एहसान साहब आपसे शुरू करते हैं, और प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है PMLN से राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब ने ज्वाइन किया है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं नबील गबोल साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। और राना एहसान साहब, जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी जो थी ना, वो मुस्लिम लीग नून की बड़ी पुरानी दिली आरजू लगता है कि पूरी हो गई है। अब क्या लगता है कि अब PTI की फैज़याबी ख़त्म हो गई है या अब भी बाकी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो कलूजन का जो एक सिस्टम चल रहा था आफ्टर रिटायरमेंट, जिसके अंदर जो सोशल मीडिया के ज़रिए फ़ौजी इंस्टीट्यूट्स को टारगेट करना, और कह लें जिसको डिजिटल दहशतगर्दी आजकल कहा जा रहा है, इसे लेके 9 मई के वाक़यात, अब तो ये तहकीक चल रही है तो चीज़ें ये अनफोल्ड होंगी आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन कहा जा रहा है, सियासी इंतशारी टोला भी कहा जा रहा है, अब तो कहीं कहीं से ताल्लुकात भी बताए जा रहे हैं। अगर आपको याद हो, जो नए DG ISI जो अभी हाजिर DG आए जब आए खान साहब की हुकूमत में, तो खान साहब ने उनसे पूछा, ये उन्होंने खुद नरेट किया कि सबसे बड़ा पाकिस्तान का क्या मसला है, तो उन्होंने कहा जी मईशत सबसे बड़ा मसला है। तो उन्होंने कहा नहीं, आप गलत कह रहे हैं, सबसे बड़ा मसला अपोजिशन है। तो इसी वजह से खान साहब जो है फैज़ की फैज़याबी चाह रहे थे, क्योंकि वो अपोजिशन के मसले को बड़े अच्छे तरीके से, पुरअज़म तरीके से हल कर रहे थे। तो वो तो था प्री रिटायरमेंट की ये बात है, लेकिन पोस्ट रिटायरमेंट भी ये मामला जो है वो चलते रहे। और आप देखें वो जो धरना, वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मियां नवाज शरीफ जनरल फैज़ हमीद की तो बात करते थे, लेकिन उनको जनरल बाजवा से भी काफ़ी शिकवे शिकायत थे। कई उन्होंने इल्ज़ामात भी लगाए, ये भी कहा ना कि 2018 का जो इलेक्शन था मैनिपुलेट करके फिर इमरान खान को जो है वो इक़्तिदार पे लाके बिठा दिया या मुसल्लत कर दिया। तो सर देखें, अगर तो गैर आईनी इक़दामात की बात है और सहूलतकारी की बात है, तो फिर तो आप नहीं समझते कि सभी का एहतसाब होना चाहिए ना?
دیکھیں آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. جنرل باجوہ کا بڑا ایک کلیدی رول رہا 2018 کے الیکشن کو مینیج کرنا, اور پھر اس وقت کی جو جوڈیشری ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کا کدھر ہے 2018 سے 2022 تک میاں نواز شریف نے جو بھی باتیں کی, جو الزامات لگائے, پھر میں کیا سمجھوں اگر نہیں ہو رہا تو ابھی تک کہ وہ ایشو ختم ہو گیا؟ نہیں, وہ ایشو نہیں, کبھی بھی نہیں ختم ہوگا. وہ پاکستان کی تاریخ کا حصہ بھی رہے گا, اور بالکل ہم تو دیکھنا چاہتے ہیں کہ احتساب بھی ہو ان چیزوں کا. لیکن ابھی یہ جو فیض صاحب کا اسپیسیفکلی جو احتساب ہو رہا ہے, دیکھیں یہ تو ایک جو انٹرنل ایک اکاؤنٹیبلٹی کا میکینزم فوج کے اندر ہے. یہ سپریم کورٹ سے چلا ٹاپ سٹی کے حوالے سے, اس کی انکوائری ایک ڈیٹیلڈ انکوائری ہوئی, اور اس کے اندر سے جو شواہد ملے, اور پھر جو ایک کڑی سے کڑی ملتے ہوئے جو معاملات چل رہے ہیں, ہو سکتا ہے یہ آگے بڑھتا کہاں تک پہنچ جائے. یہ اس میں آپ اس کو رد بھی نہیں کر سکتے کہ یہ کوئی یہاں فل سٹاپ لگنے, میرے خیال سے تو یہ ٹپ آف دی آئس نواز شریف کو شکایات تھیں, شہباز شریف صاحب دونوں بھائی جو ہیں وہ اس پر خاموش ہیں. آپ کے یہاں سے خواجہ آصف جو ہیں, ہاں وہ پنڈورا باکس کھول رہے ہیں, اور کل بھی انہوں نے یہ کہا کہ جناب باجوہ جو ہیں, میں پھر جناب باجوہ کی اس لیے بات کر رہی ہوں کیونکہ اس کمپلین ان سے بھی زیادہ تھی نا, تو احتساب پھر سبھی کا ہونا چاہیے, اور ان کا کیوں نہیں ہو رہا کہ انہوں نے کہا جناب باجوہ جو ہے وہ ماشاء اللہ کی انہوں نے دھمکی دی تھی, جناب باجوہ نے یہ کر دیا, جناب باجوہ نے وہ کر دیا, تو احتساب کدھر ہے؟ یہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں ابھی تو ایک خود احتسابی کا جو عمل ہے یہ انفولڈ ہو رہا ہے, اور اس میں سے چیزیں نکل رہی ہیں. اب یہ کیا پتا جنرل باجوہ تک بھی پہنچ جائے, کیا پتا نہ پہنچے, لیکن یہ دیکھنے کا ہے. یہ تو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ہے. باقی جہاں آپ نے بات کی وہ ہونا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میرے خیال سے آپ کی ڈیمانڈ نہیں, ڈیمانڈ ہے, لیکن پولیٹیکل کنسنسس وہاں کولیشن پارٹنرز کے ساتھ موجود ہو تو شاید ان چیزوں پہ آگے بڑھ سکیں. لیکن اس پہ کوئی بات چیت کولیشن پارٹنر سے نہیں. کیا آپ کی مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی بڑی حد تک فیضیاب ہوئی ہے؟ دیکھیں ہم تو سمجھتے ہیں کہ جو آئینی رول ہے اسٹیبلشمنٹ کا وہ ہونا چاہیے, اس سے بڑھ کے نہیں ہونا چاہیے. خان صاحب کی خواہش ہے. فیضیاب آپ ہوئے؟ خان صاحب پہ تو آتے ہیں, دیکھیں کہہ رہے ہیں بڑے ہوئے, آپ ہوئے؟ ہم نہیں فیضیاب ہوئے. ہم تو میاں صاحب وہ جیل سے پھر لنڈن کیسے چلے گئے تھے, اور پھر وہ آپ کی پوری جماعت نے با جماعت پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ دیا تھا, تو یہ فیضیابی نہیں تھی؟ نہیں, میں بتاتا ہوں, وہ یہ تھا کہ جو پروجیکٹ عمران خان تھا نا, اس سے سب جو فیض جنہوں نے خان صاحب کو دیا انہوں نے ہاتھ کھڑے کر لیے کہ یہ پروجیکٹ فیل ہو گیا ہے, یہ ملک کو تباہی کے دہانے میں جا رہا ہے. تو اگر آپ اس کو فیضیابی کہتی ہیں تو ہاں ہمیں اس کا اثر ملا, لیکن وہ ہمارے لیے نہیں تھا. وہ یہ تھا کہ وہ خان صاحب سے تنگ آ کے انہوں نے ہاتھ اٹھا لیا. تو جو شفقت کا ہاتھ ان کے سر پہ رکھا ہوا تھا وہ اٹھ گیا. اچھا, وہ ہمارے سر پہ نہیں آیا, وہ ان کے سر سے اٹھ گیا. اچھا, آپ کے سر پہ تو کوئی ہاتھ نہیں؟ نہیں, ہمارے سر پہ ابھی کوئی ہاتھ. واقعی آنکھوں کے تارے بھی نہیں ہیں؟ نہیں, کوئی نہیں. وہ تو دیکھیں اٹ از اے گڈ ورکنگ ریلیشن شپ جو کہ ہونا چاہیے. فوج جو ہے شاید پہلی مسلم لیگ نون کی حکومت ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑی اچھی آپ کی ورکنگ ریلیشن شپ چل رہی ہے. دیکھیں جس طرح کے ملک کے حالات ہیں, سیکیورٹی کی سچویشن ہے, معاشی صورتحال ہے, اگر یہ کولیبوریشن نہیں ہوگی اور تو میں چلے گی تو پھر تو میرے خیال سے وزیر اعظم ہر چیز کا کریڈٹ آرمی چیف کو دے دیتے ہیں. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ وہ خوش ہوتے ہیں یا کبھی کبھی پریشان بھی ہو جاتے ہیں. نہیں, میرے خیال سے پرائم منسٹر بڑے میگنانمس ہیں. وہ اپنی ٹیم ورک کو ریکگنائز کرتے ہیں اور کریڈٹ جو ہے وہ سب کو دیتے ہیں. تو وہ اس لحاظ سے وہ کھلے دل کے. اچھا, آرمی چیف خوش ہوتے ہیں, سن کے پریشان ہو جاتے ہیں؟ میرے خیال سے خوشی ہوتے ہوں گے کیونکہ ملک کے اگر بہتری کے لیے کوئی فیصلے میں ان کو شامل کیا جا رہا ہے تو پھر ہر فیصلے میں ہی. عمیر نیازی صاحب, یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ایک بہت بڑی کارروائی ہوتی ہے نا, اور آپ کے علم میں ہے کہ یہ عام کورٹ مارشل تو نہیں ہے, اور اس میں مخصوص حالات اور الزامات پر باقاعدہ ٹھوس ثبوت جو ہیں وہ ہوتے ہیں, اور اس پہ پھر سخت سزائیں جو ہیں وہ بھی ہو جاتی ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو اسپیس ہے, جو جگہ ہے, وہ کچھ کم ہوتی دکھائی دے رہی ہے, محدود ہو رہی ہے, تنگ ہو رہی ہے؟ دیکھیں یہ سپیس والی جو بات ہے یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. دیکھیں اپریل سے جب خان صاحب کی گورنمنٹ گئی 9 اپریل آنورڈز آپ دیکھ لیں 2022 تو گریجولی یہ سپیس ریڈیوس ہی ہوتی رہی ہے. پہلے پی ٹی آئی ایز اے پولیٹیکل پارٹی فیلڈ پہ موجود تھی, پھر جب دیکھا کہ یہ ایکسپینڈ کر رہی ہے, بائی الیکشنز میں اچھا کم بیک کر رہی ہے, پبلک میں گراف نیچے جانے کے بجائے اوپر جا رہا ہے, تو اور طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے. آپ نے دیکھا 25 مئی کو لارج اسکیل پہ گرفتاریاں کی گئیں. جب وہ نہیں کامیاب ہوا تو 9 مئی آنورڈ 10,000 سے زیادہ ورکرز اٹھائے گئے. پھر اس کے بعد بھی دیکھا زور نہیں ٹوٹا تو فورس کنورژن کا سلسلہ شروع ہو گیا. فورس کنورژن والا سلسلے کے بعد دیکھا نہیں تحریک انصاف کا مومنٹم ٹوٹ رہا, بیک اپ ٹیمیں کھڑی ہو گئی ہیں, خان صاحب کی ٹیم کھڑی ہو گئی, وہ بھی دیکھا کہ نہیں اس کو بھی توڑیں. انڈر 16 بھی پرفارم کرنے کا خدشہ نظر آیا تو الٹیمیٹلی آپ نے دیکھا کہ اداروں کے ذریعے ہی ہم سے الیکٹورل سمبل بھی چھین لیا گیا. تو اس طرح کے
کے ماحول میں اسپیس میں تو پی ٹی آئی آپریٹ کر رہی ہے, اور دیکھا پھر لینڈ سلائڈ وکٹری بھی ہوئی. آپ 8 فروری کا ریزلٹ اٹھا کے دیکھ لیں, ان تمام بندشوں کے باوجود ایکسٹراڈنری پرفارمنس. یہ تو سب ہے, لیکن دیکھیں جو اسپیس کم ہونے کی بات کی, وہ جنرل فیض حمید کے جو روابط ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف سے جو ہیں وہ اس کو جوڑا جا رہا ہے نا. اور خان صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ ان کا تعلق ہوگا ان سے؟ اور خان صاحب کو یہ نہیں پتا کہ ایک آرمی آفیسر جب ریٹائر ہوتا ہے تو 2 سال سے پہلے وہ سیاست نہیں کر سکتا. کس چیز میں انہیں اٹھایا انیشلی ٹاپ سٹی والے معاملے میں گیا ہے نا. تو ٹاپ سٹی کا معاملہ کس کی گورنمنٹ میں ہوا تھا؟ اس وقت ڈیفنس منسٹر کون تھے؟ 2017 کا واقعہ ہے. اوور آل ٹھیک ہے, چیزیں آ رہی ہیں, لنکیجز بنائے. خان صاحب تو بڑے کلیئر ہیں, انہوں نے بڑا اوپنلی کہا کہ اگر آپ نے کوئی لنکیج بنانا ہے کسی طرح کا, کہتے ہیں مطلب زیادہ زیادہ ایٹ بیسٹ ہنٹ کس طرف کر رہے ہیں, 9 کی طرف کر رہے ہیں. تو 9 کی جوڈیشل انکوائری کرا لیں. جوڈیشل انکوائری کرا لیں گے, سب چیزیں سامنے آ جائیں گی کس کا کیا رول ہے. اور میرا تو اس سے اسٹیپ فردر ہے, جس طرح آپ بھی پہلے ہنٹ کر رہی تھی اپنے انٹرو میں بھی, کہ دیکھیں یہ چیزیں خالی اس حد تک نہیں ہے, اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. بالکل جو ہو رہی ہے اس پہ کسی کا اعتراض نہیں, مگر اور بھی معاملات ہیں جہاں لنکیجز مختلف لوگوں کے ہیں, وہ بھی انکوائر ہونا چاہیے. اگر یہ جو الیکٹورل فراڈ ہوا ہے 8 فروری کو, اس میں بھی اگر کسی کی ہے انوالومنٹ تو اس کا بھی ہونا چاہیے. سر آپ لنکیج کی بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن جو یہ لنکیجز کی آپ بات کر رہے ہیں تو دیکھیں نا, یہ جنرل فیض حمیدی کی بات صرف نہیں ہے, آپ کے یہاں پی ٹی آئی کے لوگ اس کی کافی تردید بھی کر رہے ہیں, لیکن یہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل یہ بھی حراست میں ہے, 3 مزید سینئر افسران وہ بھی حراست میں ہیں, سابق آئی جی جیل ہے مرزا شاہد سلیم بیگ وہ بھی حراست میں. تو کیا خیال ہے یہ ویلفیئر کے کام تو میں نے عزیز صاحب نہیں کر رہے ہوں گے نا, چونکہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب کی جیل میں روابط اور جو ان کی پیغام رسانی ہے اس کا کام ہو رہا تھا. پھر خان صاحب کے آرٹیکلز جو ہیں وہ بھی باہر جو چھپائے جا رہے ہیں یا ان کے پیغامات باہر پہنچائے جا رہے ہیں, تو یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں نا. کیسے ہو رہا تھا پھر؟ اچھا یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ لوور پیڈسٹل پہ بات ہو جاتی ہے. دیکھیں 9 مئی کو جس طرح سے کیا گیا پروپیگیٹ, وہ ایک بڑی چیز کر کے, اگر یہ دیکھیں تو یہ تو اوفینسز بنتے ہیں انڈر جیل مینول. کوئی اگر قیدی ہے, پرزنر ہے, وہ اس طرح بریچ کرے گا, سمجھے کوئی ٹیلی فون رکھ لیتا ہے تو وہ جیل مینول کے انڈر اس کے اگینسٹ پروسیڈ کریں گے نا. اس اوفینس کی گریوٹی دیکھیں اور اس کی دیکھیں, یہ تو زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. اور جو سہولیات کی بات کریں, سہولیات زمین آسمان کا فرق ہے. آج آپ عمران خان صاحب کی کنڈیشن دیکھ لیں, سپریم کورٹ کے اس کے بعد جیسا کی فوٹیجز دی گئی, عمران خان کے سیل کی کنڈیشن دیکھ لیں, اور باقی پولیٹیکل ریڈرز جنہوں نے جیلیں کاٹی ہیں ان کی کنڈیشن دیکھ لیں, ان کی ملاقاتوں کا اسکیجول دیکھ لیں, ڈیٹیل میں رہا لیں کہ انہیں کتنا ٹائم ملتا رہا, تو زمین آسمان کا فرق آ جائے گا. یہ اس طرح سے ان چیزوں سے کوئی بیک فٹ پہ نہیں ڈالنے لگا. لیکن عمیر لے عزیز صاحب, لیکن کیا کبھی کسی کو جیل میں ہوتے ہوئے میڈیا سے بات کرنے کی اجازت ہوتی تھی؟ اس طرح سے اس کے آرٹیکلز جو ہیں وہ چھپتے تھے؟ بالکل, یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. وہ اس لیے نہیں اجازت ہوتی تھی کیونکہ آج تک کسی لیڈر کا جیل ٹرائل ہی نہیں ہوا. خان صاحب کے ساتھ سب سے بڑا ظلم کیا ہو رہا ہے کہ اس بندے کا جیل ٹرائل آپ کر رہے ہیں, ایک نہیں یکے بعد دیگرے کر رہے ہیں. اور کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ پبلک اس کی گلمس نہ دیکھ سکے, کیونکہ آپ اس سے اتنے خوف زدہ ہیں کہ اسے ایک دفعہ کسی عدالتی پیشی پہ باہر لے گئے, آپ عوام کو کنٹرول ہی نہیں کر سکیں گے. یہ سارا اس سازش کے تحت ہو رہا ہے. دیکھیں اس بندے کو ڈیو پروسیس آف لا ہی نہیں دیکھ رہے, مطلب کس قانون کے تحت اس کا جیل ٹرائل کر رہے ہیں. کیا وہ ایک دہشت گرد ہے, ملیٹنٹ ہے, کیا ہے؟ مطلب اس سے زیادہ تو رائٹ آپ نے کلبھوشن کو دیے گئے ہیں, اور اس کے ساتھ آپ اس طرح سے ٹریٹ کر رہے ہیں. مطلب آپ کا الٹیمیٹلی رانا ہے. ٹھیک, جس صورتحال کو آپ فیس کر رہے ہیں اس وقت میں, اب آپ نے آگے کیا سوچا ہے؟ صورتحال جو ملک میں ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں, کیا پاکستان تحریک انصاف ایک قدم پیچھے ہٹے گی, آپ ریکنسیلیشن کی طرف جائیں گے, یا سیاسی جماعتوں کو سے آپ مذاکرات پہ راضی ہوں گے, یا پھر آپ نے وہی جو آپ کا بیانیہ ہے پرانا اسی کو آپ نے لے کے چلنا ہے کہ فوجی قیادت کو ٹارگٹ کرنا ہے, امریکہ یورپ میں آپ نے اپنی لابنگ کرنی ہے اور آپ نے قراردادیں منظور کرانی ہے وہاں سے, کیا کرنا ہے؟ دیکھیں ایک جنرل مسکنسیپشن ہے, دیکھیں کہ پی ٹی آئی شاید بات نہیں کرتی یا اس طرح سے نہیں. دیکھیں پی ٹی آئی کا بات کا انداز ڈیفرنٹ ہے. آپ کہیں کہ خان صاحب یا تحریک انصاف اس چیز پہ بات کرے پاور شیئرنگ پہ, تو وہ ہمارا ہے نہیں. یا ہم سے ایکسپیکٹ کیا جائے کہ کسی کی چوری پہ ہم کنسنسس پہ بیٹھ جائیں. دیکھیں وہ چوری ہماری نہیں ہوئی, وہ عوام کی چوری ہوئی ہے, اس میں عوام کا حق ہے, وہ کسی کو معاف کریں تو وہ کر سکتے ہیں, مگر بینگ اے پولیٹیکل لیڈر, بینگ اے پولیٹیکل ریپرزینٹیٹو میں وہ نہیں کر سکتا. مگر ہم کس چیز پہ بیٹھ سکتے ہیں؟ ہم تمام جماعتوں کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی بات ہو, الیکٹورل ریفارمز کی بات ہو, اس طرح کی بات پہ آپ کہیں کہ ہم نہیں بات کرتے تو پھر بے شک بلیم کریں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ بھی نہیں ہو پا رہی. آپ دوبارہ الیکشنز کی بھی بات کرتے ہیں, مجھے بتائیں یہی اسٹیبلشمنٹ, یہی الیکشن کمیشن ہوا تو دوبارہ ری الیکشن کا بھی کوئی فائدہ ہوگا آپ کو اس کا؟
جو اس وقت آپ کی ڈیمانڈ ہے؟ یہ تو دیکھیں یہ تو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں دسمبر میں، مگر مسئلہ کدھر ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم بیک ڈور چینل کو دیکھ رہے ہیں. حکومت کی کیا کوشش ہے؟ آج جو پی ٹی آئی کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہیں ریزرو سیٹیں ہمیں کیوں نہیں دے رہے؟ کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ اسی الیکشن کمیشن کو ہم ایکسٹینشن دیں، ٹھیک ہے، اسی عدلیہ کو ہم کسی طرح سے جو ہے نا مینٹین رکھ سکیں. یہ ساری کام ہو رہے ہیں. ذرا بات کرتے ہیں نبیل گبول صاحب. مجھے لگتا ہے آج آپ کو زیادہ ہی محتاط ہوں گے، لیکن سینئر سیاستدان ہیں تو ہم امید کرتے ہیں کہ کچھ باتیں بتا سکیں گے. کوئی آپ کو خبر تھی کہ جناب فیض حمید جو ہیں وہ حراست میں لیا جا سکتا ہے یا گرفتار ہو سکتے ہیں؟ میرے خیال میں پچھلے کوئی 1 سال سے ان کے خلاف انکوائری چل رہی تھی، بلکہ اس سے زیادہ، اور توقع تو یہی تھی گرفتاری کا، لیکن ٹائمنگ کا نہیں پتا تھا. لیکن یہ ضرور پتا ہے کہ یہ مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے پارس کہ ہماری قوم جو ہے نا بہت جلدی ایکسائٹڈ ہو جاتی ہے. مطلب جو کل فیضیاب تھے آج وہ زیر عتاب آ گئے، آج جو فیضیاب ہے وہ کل زیر عتاب آ جائیں گے. تو یہ ایک میوزیکل چیئر جو ہے نا راؤنڈ یہ گھومتا رہے گا، اور یہ جو خوش ہو رہے بھنگڑا ڈال رہے ہیں یہ کل کو یہ، اور اب میں آنے والے دنوں میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ صرف ایک محدود نہیں ہوگا، صرف ایک پارٹی یا ایک شخص، یہ پھر ٹرن کر کے دوبارہ کسی اور طرف بھی آ جائے گا. یہ جاڑو جو پھرے گی نا ابھی اکتوبر نومبر کے بعد، یہ آپ دیکھتے ہیں اس میں اور لوگ بھی آئیں گے. تو گبول صاحب لیکن اس میں کسی کو خوش نہیں ہونا چاہیے. لیکن گبول صاحب 3 دفعہ کا خوش نہیں ہونا چاہیے، تو یہ خوشی میں بھنگڑے کون ڈال رہے ہیں ذرا اس کا بھی بتا دیں. اور صرف پی ٹی آئی ہی فیضیاب ہوئی یا پھر نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی فیضیاب ہوئے ہیں؟ نہیں، فیضیاب دیکھیں اس ملک کے اندر اگر آپ کمپیئر کریں گے تو فیضیاب جو ہے وہ کون سی جماعتیں ہوئی ہیں، کس نے اگریمنٹ کر کے باہر گئے، کس نے اگریمنٹ کر کے حکومت میں آئے، اور کس نے جو ہے اپنے 4 جو ہے خاندان کے لوگ شہید ہوئے ہیں جس کے آپ دیکھیں جو 9 سال 10 سال جیل میں رہے. آصف زرداری صاحب آج اگر وہ دوبارہ پریزیڈنٹ بنے، اس پہ بھی اگر کہتے ہیں جی 2 دفعہ پریزیڈنٹ کیسے بن گئے، تو جیل میں 10 سال رہے ہیں. آج عمران خان 14 مہینے جیل میں رہا تو وہ سب سے موسٹ پاپولر لیڈر بن گیا. تو یہ ہم نہیں کہتے کہ برے ہیں ہم اچھے ہیں، لیکن کسی کو کسی کے میں سمجھتا ہوں اگر ڈاؤن فال پہ خوشی اگر کوئی کرتا ہے تو یہ راؤنڈ ٹیبل تو نہیں کہوں وہ ٹھیک ہے. لیکن آپ نے بھی زرداری صاحب کی بات کی کہ وہ اتنا عرصہ جیل میں رہے اور ابھی صدر بن گئے ہیں، لیکن سر وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے لیے جو ووٹ دیا تھا وہ فی سبیل اللہ دیا تھا. نہیں دیکھیں، ہم اس وقت میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ ایکسٹینشن کا معاملہ جو تھا وہ پاسٹ پہ گزر گیا. آگے والے ایکسٹینشن کی بات کریں نا، کہ آگے کون ایکسٹینشن مانگے گا، آگے کیا ہوگا، آگے کیا ہونے جا رہا ہے اس پہ بات کریں. جو ہوا 2018 میں جو لوگ فیضیاب تھے وہ کتنے بنگڑے ڈال رہے تھے، سب کو پیپلز پارٹی کو سب کو اندر کر دیا. جس کا اس وقت احتساب ہو رہا ہے اسی نے تو آپ لوگوں کو راضی کیا تھا اس وقت میں. اس کا مطلب کہ اگر نون لیگ پیپلز پارٹی فیضیاب ہو تو ٹھیک ہے، اس کی بات نہیں کریں، آگے چلیں، آگے کی سوچیں. اب آگے کی سوچے، آگے جو ہے نا آج جو فیضیاب ہے وہ کل زیر عتاب آ سکتے ہیں. تو یہ کوئی خوشی اس میں محسوس نہ کریں. آپ بھی کب نہیں ہوتے آج ہیں وہ آج جو زیر عتاب ہیں وہ کل فیضیاب ہو سکتے ہیں. زرداری صاحب کا وہ جملہ یاد ہے گبول صاحب نے سنجرانی صاحب سے ایک تقریب میں کہا تھا کہ فیض تو گیا اب تمہارا کیا ہوگا. تو اس وقت اس کا مطلب پھر کون فیضیاب نہیں ہوا سر؟ اور یہی صادق سنجرانی تھے جس کو پاکستان پیپلز پارٹی نے چیئرمین سینٹ کے لیے ووٹ بھی ڈالا تھا. کس کی داستانیاں بیان کریں؟ صادق سنجرانی بھی فیضیاب تھے نا. ہم کہاں فیضیاب ہوئے؟ آپ نے بھی تو ووٹ دیا نا. فیضیاب ہوئی ہے پیپلز پارٹی تو ابھی بھی ہے، کہاں نہیں ہوئے. لیکن ہم اس وقت دیکھیں نا، ہم چلا رہے ہیں اس حکومت کو اس ملک کے خاطر، اس معاشی حالات کے نہیں. آپ نے صادق سنجرانی کو کس کی خاطر ووٹ دیا تھا؟ کس کے کہنے پہ آپ نے ووٹ دیا؟ آپ صادق سنجرانی کو ووٹ دینے پہ راضی کیسے ہو گئے تھے؟ میں نے پھر آپ کو کہا کہ پاسٹ کی باتیں چھوڑ دیں، آگے آنے والے دنوں کی، اس مہینے کے بعد اینڈ میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کی بات کریں. بس ٹھیک، وہ بتا دیں کیا ہونے جا رہا ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں ہمارے فیضیاب ہونے کا قصہ نہ چھیڑو. پچ کی دونوں سائڈوں پہ گبول صاحب وہ سیاستدان تھے جنہوں نے بتایا تھا میاں نواز شریف جو ملک سے باہر گئے ہیں یہ ڈیل کر کے گئے ہیں. یہ فیضیاب ہونا ہی اس کو کہا جائے گا نا. پھر گبول صاحب کیا ہونے والا ہے آگے؟ پھر آگے کے فیضیاب ہونے کی بات بتائیں، کون ہونے جا رہا ہے؟ نہیں فیضیاب، میں یہ کہا کہ جو آج زیر عتاب ہے وہ فیضیاب ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو آج فیضیاب ہے وہ زیر عتاب ہو سکتے ہیں. اس میں آپ بہت سارے
कैरेक्टर्स आ सकते हैं. ओके जरूरी. चलें, अब आपको वैसे लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये बहुत बड़ा सेटबैक है और वाकई ये एक बहुत बड़ा नेटवर्क था और पीटीआई के बयानिए की मजबूती की वजह भी यही थी? सेटबैक तो है ना, ऑफ कोर्स सेटबैक है. क्यों ना सेटबैक इसलिए है कि सबको पता है कि किसने कहा था कि मैं 20 साल तक हुकूमत करूंगा, किसने कहा था कि मैं जो है एक्सटेंशन पे एक्सटेंशन देता रहूंगा, आर्मी चीफ किसको बनाऊंगा, किस तरीके से आर्मी चीफ बनने जा रहा था. टॉप सिटी का ये जो इंक्वायरी हुई है 1-1.5 साल 2 साल लगाया पूरी इंक्वायरी में, जब आपके पास एविडेंस आए तब गिरफ्तारियां हुई हैं. तो नुकसान आप देखें ना, ये टॉप सिटी के पीछे सिर्फ एक जनरल फैज नहीं है, इस टॉप सिटी के पीछे और लोग भी हैं. वो और लोग भी अभी गिरफ्तारियां, मैंने कहा ना कि आगे आने वाले दिनों की गिरफ्तारियां सोचे, वो भी होंगे, मुख्तलिफ जमातों से भी हो सकते हैं. ठीक, एक ब्रेक लेते हैं, फिर राना एहसान साहब जरा आगे आपसे बात करेंगे, क्योंकि अभी उमैन नियाज़ी साहब ने कहा ना कि इसका लिंक 9 मई से भी जोड़ा जा रहा है. कैसे जो गिरफ्तारियां हुई हैं, क्या वाकई कोई कनेक्शन है, साबित आ सकता है? ब्रेक के बाद बात करेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट. राना एहसान साहब, आपको लगता है कि ये जो हालिया गिरफ्तारियां हुई हैं इनका 9 मई से कोई कनेक्शन सामने आ सकता है? चूंकि हमने तो यही सुना ना कि पीटीआई कहती है कि 9 मई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और वो डिमांड करते हैं कि इस पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, और अब वो कहते हैं सीसीटीवी फुटेज जो है उसको सामने लाने का उनकी तरफ से मुतालबा किया जाता है, या हम ये समझें कि अब ये बातें जो है वो किस्सा पारीना माजी का किस्सा हो चुकी हैं? नहीं, देखिए, कलूजन का लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हो रहा है और बिल्कुल कलूजन नज़र आ रही है कि सियासी जो प्लानिंग थी उसके अंदर उनका अमल दखल है. अब ये इंक्वायरी डेफिनेटली 9 मई का वाक़या, खान साहब उसके जो है इतराफ़ कर चुके हैं कि मैंने ही कहा था कि पुरअमन एहतजाज आप करने जो है, अब पुरअमन जो है वो 10 फौजी तनसीबात पे यक वक्त और 10 मुख्तलिफ शहरों में करना, ये पूरी एक प्लानिंग थी एक इसकी. और फिर जब वो उसके अगले दिन जश्न जिस तरह से मनाया गया, बल्कि अगले दिन ही चंद दिन मनाते रहे, बड़ी खुशी थी कि बड़ा ये कोई रिएक्शन हुआ या बड़ा इन्होंने कोई K2 पार कर लिया है इस अमल से. तो डेफिनेटली ये लिंकेजेस जो हैं, ये अब इंक्वायरी जिस तरह आगे अनफोल्ड होगी तो मेरे ख्याल से निकलेंगे, क्योंकि इसकी देखें, हम इसको पीछे से देखें ना, खान साहब का जब वो जो मैंने आपको उनका जो मैंने जिक्र किया कि ऑपोजिशन का रगड़ा निकालना है, तो फैज साहब उस फैज़याबी में उनका साथ दे रहे थे. जब वो वहां से निकले तो फिर वो जो लॉन्ग मार्च की गई, उसका भी एक ही मकसद था, वाहिद मकसद ये था कि चीफ जो हैं, जो करंट चीफ हैं, वो चीफ ना बने. और फिर जो पूरा बिल्डअप किया गया डर्टी हैरी से लेके, ये तब वो हाजिर सर्विस थे. फिर जब वो सर्विस से खुद रिजाइन कर गए, अपना उन्होंने रिटायरमेंट से पहले उन्होंने खुद ही छोड़ दिया, तो फिर डेफिनेटली वो जो कनेक्शन था पीटीआई से, जो गाइडलाइन थी, जो एक इनग्रेस थी, वो हो सकता है कि हाजिर जो अफसर हैं उनमें भी हो, और वो चीजों को मनूवर कर रहे हो. तो ये चीजें तो दिस इज ऑल अंडर इंक्वायरी. अभी तो वो पता चलेगा, ज़ाहिर इंक्वायरी हो रही है. तो इसमें मुझे कोई शक नहीं होगा कि अगर ये हकायक जो है ये बन के बड़े शवाहिद के साथ अब जो है सामने आए, तो मेरे लिए ये सरप्राइज नहीं होगा, क्योंकि हम तो ये समझते हैं कि ऐसा था. जब वो डीजी आए थे तब भी उनका एक किरदार था, जब वो पेशावर चले गए तब भी उनका किरदार था, फिर रिटायरमेंट के बाद तब भी उनका किरदार. इस हवाले से तो अदलिया पे भी फिर क्वेश्चन मार्क तो लगता है ना, क्योंकि 9 मई की जब हम बात करते हैं तो आप देखें कि 9 मई में जो मुल्ज़िमान थे वो या तो बरी हो रहे हैं या फिर उनकी जमानत हो रही है. तो आपको नहीं लगता कि फिर या तो अदलिया भी खुला महाज है? ये तो देखें, मैं अब सब पे तो मैं उंगलियां नहीं उठाऊंगा, लेकिन ये इंक्वायरी जिस तरह अनफोल्ड होगी, और देखें हमें एतमाद होना चाहिए. नहीं उठाई, मैं सिर्फ कह रही हूँ कि वहां से जो मुल्ज़िमान हैं वो बरी हो रहे हैं या जमानत हो रही है. खुद खान साहब 9 मई के कई मुकदमात में बरी हो चुके हैं. इसमें तो कोई शक नहीं है कि आप जब सोचें कि जब वीडियो शवाहिद मौजूद है तो किस बात का इंतजार है? 1.5 साल से ज्यादा अरसा हो गया लटकाया हुआ अभी तक लोगों को. ये हमारे लिए भी हैरान कुन है कि ये जो अदलिया है, क्या इसको अदलिया को एक बंदा भी नहीं मिला जो वीडियो में नजर आए, जो वहां पतलून लहरा रहा हो कि उसको ही सजा सुना दें, या जो आग लगा रहा था या जो सेल्फियां ले रहा था. सजा हो गई थी ना, उसके बाद तो फिर किसी को भी नहीं मिल सकी, किसी का फैसला नहीं हो सका. मेरे ख्याल से ये वाकई ये इस पे अदलिया पे भी सवाल उठता है और प्रोसिक्यूशन पे भी उठता है कि वो किस तरीके से केसेस जो हमारे तो उन चीजों को देखना चाहिए, इसमें तो कोई शक नहीं है. वो अदलिया को देखना चाहिए, और कहा जा रहा है कि जो हुकूमत का काम है वो हमारे इदारे देख रहे हैं, तो कुछ हमारी हुकूमत भी परफॉर्मेंस दिखाएगी, हुकूमत भी कुछ करेगी. अवाम की चीखें सुने सर, बिजली के बिल देखें कहाँ पर हैं, तो ये जो बिजली के झटके आप दे रहे हैं इनको बंद कर सकते हैं, IPPs को लगाम आप डाल सकते हैं, ये काम भी फौज नहीं करना है. अब देखें ना, अब रुपया मुस्तहकम हो गया है, महंगाई जो है 11.1% पे आ गई है. आज मियां नवाज शरीफ ने, जो कायद मुस्लिम लीग, उन्होंने
14 रुपए का रिलीफ दिया पंजाब की अवाम को। ये परमानेंट हल है, ये मुस्तकिल हल तो नहीं है राना एहसान साहब। मुस्तकिल हल क्या है? मुस्तकिल हल है लोकल कोयले पे इंपोर्टेड कोयले को रिप्लेस करना, मुस्तकिल हल है ट्रांसमिशन लाइंस को इम्प्रूव करना, प्राइवेटाइजेशन करना, ये सब काम हम कर रहे हैं। मुस्तकिल हल है कि आप अभी यानी कि ये जो चाइनीज मुआहदों पे नजरसानी नहीं है, वो भी पेमेंट से एक बहुत बड़ा इशू है, वो नहीं है। एक हाई फाई कमेटी बनी हुई है, वो एक एक मुआहदे को माइक्रोस्कोपिकली देख रही है। 2 साल आपने गवर्नमेंट की और आप उसकी ओनरशिप नहीं लेते। सिर्फ 2017 में जो आपकी हुकूमत थी सिर्फ आप उसकी ओनरशिप लेते हैं और कह देते हैं मसले का हल ये है कि वो जो अडियाला जेल में बैठा हुआ है वो सब कुछ करके गया, सब बिगाड़ के गया था। ये कब तक इल्जाम देते रहेंगे? आप भी तो आगे बढ़े ना सर। जो तो मईशत को समझते हैं वो जानते हैं कि खान साहब जब जा रहे थे तो वो जानते बूझते, ये सबसे बड़ा क्राइम मेरे नजदीक, क्योंकि मैं फाइनेंस का बंदा हूं, मेरे नजदीक सबसे बड़ा क्राइम अगर खान साहब का था, वो जानते बूझते कि IMF का मुआहदा कितना जरूरी था और वो उसको रद्द करके फाड़ के डस्टबिन में जो गए, और उसकी वजह से जो महंगाई का लहर आया, जो तबाही हुई। किया वरना डार साहब वजीर खजाना बड़ा बेहतरीन खुद को भी समझते हैं, लेकिन क्या वजह पड़ी कि उनको हटा के फिर मोहम्मद औरंगजेब को लगाने की जरूरत पड़ी? देखें, जो एक तो फ्लड्स वजह थी, और अगर डिले हुआ तो वो पॉजिटिव नहीं था, उसको तो सब मानते हैं कि वो भी वहां नहीं होना चाहिए था, लेकिन उसकी मेजर वजह एक फ्लड्स था। लेकिन खान साहब तो जानते बूझते ये करके गए। दार साहब की तो कोशिश थी कि फ्लड्स की बुनियाद पे कोई रिलीफ मिल जाए, वो नहीं मिला, मिल जाता बेहतर होता, लेकिन डिले नहीं होना चाहिए था मुआहदा। इस पे भी बात करेंगे कभी कि किसकी कहां गलतियां और कोताहियां थी। उबैद नियाज़ी साहब की दोबारा जरा वही टॉपिक पे अगर हम आए, आपको लगता है कि 9 मई से आप ये कहकर बरी जमा हो सकते हैं कि ये तो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और आप जुडिशियल कमीशन इस पे बनाएं और आप जो CCTV फुटेजेस हैं वो आप लेकर आए? चूंकि जो बात हो रही है उससे तो यही सर कहना चाहिए कि इशारे तो इसी तरफ जा रहे हैं ना कि जो गिरफ्तारियों का लिंक है वो 9 मई से जाकर मिल सकता है, और अगर मिल गया तो ये PTI के लिए कितना खतरनाक हो सकता है या होगा? अच्छा, ये तो देखें ना, फिर हम कंडेम अनहर्ड कर रहे हैं ना, कि आप कहें कि जी बंदे पकड़े गए, FIR मौजूद है, तो ये इन्होंने ही किया होगा। जुडिशियल प्रोसेस, ड्यू प्रोसेस किस लिए रखा गया कि एविडेंस लाया जाए, उस एविडेंस को थ्रेश आउट किया जाए। आप खुद देख लें, आपने खुद अभी हवाला दिया केसेस का, कि केसेस साल साल से इल्तवा में पड़े हुए हैं। आज तक किस केस में कौन सी फुटेज पेश की गई है, किस तरह के बंदे आइडेंटिफाई हुए हैं, कौन के चेहरे सामने लाए हैं, किसी को आग लगाते हुए दिखाया, इस तरह का कुछ नहीं है। खान साहब बार बार अपनी पेशियों पे भी वो कैपिटल हिल की एग्जांपल देते। वो कहते कैपिटल हिल अमेरिका में भी इसी नौइयत का एक वाकया हुआ, उधर तो उन्होंने एक एक बंदे को आइडेंटिफाई करके सजाएं भी दिलवा दी। आज हम कह रहे हैं ठीक है आप बंदों को सजाएं दें, हम क्या कह रहे हैं कि हम ये कह रहे हैं कि भाई आप ज्यादती करें, हम कह रहे हैं बिल्कुल जो इन्वॉल्व है उन्हें आइडेंटिफाई करें, उन्हें प्रोसिक्यूट करें और उन्हें सख्त से सख्त सजाएं दें। आप ठीक कह रहे हैं उमैर साहब, लेकिन आपके सर आपके अपने लोगों की भी तो वीडियोज है ना, और क्या आपको ये नहीं लगता कि खान साहब की तरफ से भी थोड़ी सी देर हो गई है? क्योंकि उनको आप नहीं समझते कि 10 मई 2000 को ही इन वाकयात की मजम्मत कर देनी चाहिए थी, जब फौज ने माफी का ऑप्शन दिया था। और चलें अगर ये वाकयात हो भी गए थे तो ये भी क्या आप समझते हैं कि कहा जा सकता था कि GHQ के बाहर पूरा मना एहतजाज की कॉल दी थी, लेकिन अगर वायलेंस हो गया तो मैं इस पे कौम से माफी मांगता हूं, बात तो खत्म हो, आपकी सियासत तो आगे चले, आपने इसी में फंसे रहना। 10 मई बाद गए, 10 मई को तो खान साहब 9 मई को भी कस्टडी में थे, 10 मई भी खान साहब कस्टडी में थे। खान साहब 11 को बाहर आए हैं, और खान साहब जब बाहर आए हैं सुप्रीम कोर्ट में यही सवाल हुआ तो खान साहब ने लाइलमी शो की कि मुझे तो पता ही नहीं बाहर के हालात क्या हैं, और ये सारी चीज रिप्रोड्यूस है सुप्रीम कोर्ट के फैसले में। बात है एक शख्स का, तो खान साहब ने कहा था कि अगर दोबारा गिरफ्तार हुआ तो फिर उसके बाद यही होगा, और जब अगर रेंजर्स मुझे पकड़ कर लेकर जाएगी तो फिर बताइए मेरे कारकुनान एहतजाज करने के लिए कहाँ जाएंगे? अब ये देखें ना, खान साहब को किस चीज में गिरफ्तार किया था? खान साहब को गिरफ्तारी मतलूब थी नैब के रेफरेंस में, तो गिरफ्तार किसने करना था? नैब की टीम ने। अब किस बंदे ने रेंजर्स को कॉल किया और जिस बिजार मैनर में गिरफ्तार कराया? देखें, पकड़ने को तो लाहौर भी पकड़ सकते थे, मोटरवे भी पकड़ सकते थे, एन हाई कोर्ट के अहाते के अंदर से, ठीक है ना, तोड़ फोड़ करके कॉलर से खींच के घसीट के, और वही फुटेजेस फिर आप सारे मीडिया पे चलाते हैं, और वो फुटेज ड्रोन फुटेज है, ये नहीं है कोई कैमरे की फुटेज चल रही है। नतीजे में अगर ये सब नहीं कि हमले की बात नहीं है कि एक रिएक्शन क्रिएट किया गया, जिन लोगों ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना था, खान साहब कहते हैं इट्स अ ब्लैक स्वान इवेंट, वो ब्लैक स्वान इवेंट क्रिएट करने के लिए वो वाले राइट ऑप्टिक्स क्रिएट किए गए, और फिर जिन्होंने तोड़फोड़ करनी थी, जिन्होंने आग लगानी थी, तो आपने डर्टी हैरी वाला बयानिया बनाया आप लोगों ने, फिर जो फौज की क़यादत है उसके हवाले से संगीन इल्जामात लगाए, 1971 के वाकयात की जो उसके हवाले से ट्वीट आपने की वो डिलीट भी नहीं की, तो बताइए ये दुश्मनी कह लें या ये जो
सूरत-ए-हाल है इसको बढ़ावा तो फिर पीटीआई नहीं दिया ना सर, आप कहाँ रुके? बेनजीर साहिबा इस मुल्क में असैसिनेट हुई, उनकी एफआईआर दर्ज हुई, ठीक है, और परवेज मुशर्रफ साहब पे कातिलाना हमला हुआ, ठीक है, उस असैसिनेशन अटेम्प्ट की एफआईआर दर्ज हुई, प्रोसिक्यूशन हुई। खान साहब वाहिद लीडर है, ठीक है, दिन दिहाड़े कंटेनर के ऊपर स्ट्रेट गोलियां मारी गई और खान साहब के वर्जन के मुताबिक आज तक एफआईआर दर्ज नहीं हुए। सर वो नहीं आ सकते थे वो नाम बगैर सबूत नहीं, ये देखें, ये आप किस कानून के तहत कह रही हैं? एफआईआर दर्ज होती है 154 के पीपीसी सीआरपीसी के तहत, 154 की रिक्वायरमेंट नहीं है, 154 कंप्लेनेंट का जो वर्षन होता है आपने वो रिकॉर्ड करना होता है। बाद में अगर आपको काबिल कबूल नहीं है आप उस एफआईआर की टोकरी में फेंक दें, मगर ये नहीं हो सकता कि आप अगले का वर्षन ही ना रिकॉर्ड करें। परवेज इलाही साहब वजीर आला थे उस वक्त में, वो नाम डलवाते जो पीटीआई की तरफ से कहा जा रहा है कि हमें इनके ऊपर खदशात हैं, लेकिन आपको पता है उमैर न्याज़ी साहब जो है ना वो खान साहब को क्रिकेट जब खेलते थे ना उस जमाने से जानते हैं, तो उमैर न्याज़ी साहब आप समझते हैं कि खान साहब इस इशू के ऊपर माफी मांगेंगे या फिर जो पुराना बयानिया है वही जारी रखेंगे चाहे हालात कितने ही खराब क्यों ना हो जाए, क्योंकि सियासतदान बंद दरवाजे खोलता है? खान साहब देखें, खान साहब को रिजिड आदमी नहीं है, ठीक है ना, आप कहें कि जी रिजिड हो, देखें जहां उनकी गलती होती है वो अपने स्टेप भी रेक्टिफाई करते हैं, चीजों को बेहतर भी करते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है ना, जिसमें आप कहें कि उन्हें आप उसको लेबल कर दे, यू टर्न कर दे, लेकिन चीजें टर्न होती हैं, देख के करनी होती है, मगर ये नहीं होता कि आप एक चीज को थोप दें, गलत थोपें, ऊपर से अगले को हैमर करते जाएं। आपने समझ लिया कि इमरान खान साहब एक दीवार में लगा हुआ कील है, हम जितना बस मारते जाएंगे वो अंदर जाएंगे। वो एक पॉलिटिकल लीडर है, देखिए आप करेंगे वो रिएक्ट भी करेंगे, वो रिस्पॉन्ड भी करेंगे, ठीक है, फिर वो दूसरा जेल की एनवायरनमेंट में है, लेकिन हालात को देखते हुए करना चाहिए। राइट गबोल साहब, सियासतदान तो बंद दरवाजे खोलता है ना, एक कदम पीछे भी हटता है, एक कदम आगे भी बढ़ता है ताकि जो बंद दरवाजा है वो खुले। लेकिन मुझे याद है कि जब पिछली दफा शो में आप आए थे तो आपने कहा था कि इमरान खान माफी मांग रहे हैं लेकिन उनको माफी मिल नहीं रही है, तो क्या यही वजह थी कि माफी नहीं मिल रही थी कि पसे पर्दा बहुत कुछ चल रहा था? मेरे ख्याल में अभी वक्त आ गया कि इमरान खान साहब और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात होने चाहिए। जो इमरान खान कह रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ, इदारों के साथ, वो आप भूल जाएं कि इदारों के साथ कोई मुज़ाकरात हो सकती है। अभी देखिए मसला सिर्फ ये है कि इमरान खान जिद जो करके बैठा था, वो जिद फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद वो जिद अब उनका ख़त्म हो गया। अब जो है, जो मुझे इतलात हैं कि वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए बात करने के लिए तैयार है, बात करने के लिए तैयार। अब वो मुज़ाकरात करते हैं नहीं करते हैं। अब हुकूमत के साथ जब मुज़ाकरात करेंगे तो जो हुकूमत के लोग कौन होंगे, उसमें पीपल्स पार्टी भी होगी या नहीं होगी, या सिर्फ मुस्लिम लीग नून की हुक्मरान जमात जो है वो हुक्मरान होंगे, वजीर होंगे, ये उनको तय करना है। लेकिन ये कुछ दिनों में मुझे लगता है कि ये मुलाकातें शुरू हो जाएंगी। मैं मुज़ाकरात नहीं कहूँगा इसको, मैं कहूँगा कि ये बातचीत जो एक डेडलॉक था हुकूमत और इमरान खान की पार्टी के दरमियान, वो अब डेडलॉक मेरे ख्याल में अब खत्म होने जा रहा है। अब ये बात कहना कि जी इदारों से बात करेंगे, तो वो इदारों से बात अब साइड में हो गया। अब बात जो है वो सियासी जमातों के साथ करेंगे। ये खबर है या तज्जिया है आपका? ये मेरा तज्जिया है, मैं खबर क्यों दूं आपको? मैं तो खबर ही लेना चाह रही थी, आप मेरे खबर होते हैं ना काफी। देखे ना, अभी एक और खबर मैंने आपको वो बात बोली है जो शायद आपको कोई और ना दे। ठीक, अच्छा सर, ये कि पंजाब में जो हल्के खुल रहे हैं और जहां गिनती हो रही है वहां पे मुस्लिम लीग नूनी जीत रही है, ये क्या जादू हो रहा है? अब इस पे जादू आप लोग जादू कह रहे हैं, मतलब वो जो खुल रहे हैं वहां पर देखे ना, वहां पर अगर वो जीत गया मुस्लिम लीग नून वाला, तो हारने वाला तो हमेशा ही कहता है कि जी गलत हुआ है, मतलब हम पे ठप्पा लग गया। अब सब पे, जितने भी असेंबली के अंदर नून के, पीपल्स पार्टी के हैं, मां सिवाय चंद लोग हैं, सब कहते हैं जी ये इलिजिबल है जी, फॉर्म 47 वाले हैं। लेकिन अब ये तो चीजें मेरे ख्याल में कि अब आने वाले दिनों में एलिजिबल कोई नहीं रहेगा, सब लेजिटिमेट होने वाले। बिल्कुल ठीक। तो क्या ये समझे कि 2/3 अक्सरियत फिर ऐसे ही आप तो इत्तेहादी हैं तो ये हुकूमत पूरी कर लेगी? 17 ही चाहिए सिर्फ सीटें। नहीं, हुकूमत तो ये 5 साल के लिए है, 5 साल रहेगी। 2/3 अक्सरियत की बात कर रही हूँ। 2/3 अक्सरियत भी, ये अभी 3 अक्सरियत के लिए भी हमें कोई इशू नहीं है। अच्छा, कोई इशू नहीं है। वो कहां से लाएंगे? अगर आप मिला ले,
آپ یوسف رضا گیلانی کی الیکشن یاد ہے آپ کو؟ اسلام آباد کی سیٹ پہ جو ہوا تھا، جی ہمارے پاس اتنے ووٹ نہیں تھے. سینٹ کی الیکشن یاد ہے آپ کو؟ قومی اسمبلی جی میں یاد ہے مجھے. اس طرح پورے تھی. کریں گے آپ؟ اس طرح پورے کریں گے جیسے اس وقت میں کیے تھے؟ ہم نے پارس، ہم نے تو پی ٹی آئی کا ایک ووٹر بھی نہیں لیا تھا. ہمارے پاس 22 ووٹر بیٹھے ہوئے تھے گیلریز میں. اچھا. ایم این ایس چیمبر میں 22 پی ٹی آئی کے ووٹرز، ہم نے ان میں سے ایک بھی نہیں لیا. تو خود اپنے بلبوتے پہ پورا کیا. ابھی نہیں ہیں، ابھی بھی ہم ایسے ہی کریں گے. ابھی ہے نہیں آپ کے پاس؟ کریں گے پورا. کیسے پورا کریں گے؟ ہمارے پاس ہے. کیسے پورا کریں گے؟ آپ لوگوں کو نہیں پتا نا، ہمیں پتا ہے. تو وہی تو ہم پتا کرنا چاہ رہے تھے. آپ دیکھیں باتیں چھپاتے ہیں، بتاتے نہیں ہیں، راز ہی رہنے دیتے ہیں. پھر رانا صاحب آپ جی وقت آئے گا تو پورے کریں گے. رانا صاحب سے پوچھ لیں. جی رانا صاحب دیکھیں ایسے ہی ہو جائیں گی. 3 نشستیں مل گئی ہیں آپ کو، مبارک. بالکل. وہ تو دیکھیں مزید بھی ملنے والی تو سپریم کورٹ سے ملی نا. تو سپریم کورٹ نے اگر فیصلہ دیا تو جو ہے مزید بھی چانس ہے. دیکھیں نہیں، یہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ تو عدالتوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن یہاں میں ایک بات صرف مجھے اگر آپ اجازت دیں، انہوں نے وہ ایف آئی آر والی بات کی کہ ایف آئی آر کا دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو ایک بندے نے گولی ماری، سب نے کنڈیم کیا، وہ بندہ پکڑا گیا، آپ کی جو ہے وہ حکومت تھی پنجاب میں، اس کی انویسٹیگیشن ہوئی، اس سے کچھ نہیں نکلا یا کوئی آگے فردر، پھر آپ اپنی سیاست کے لیے آپ کہتے ہیں کہ بھئی فلانا پرائم منسٹر، اس کے اوپر ایف آئی آر کاٹو. جب جس نے گناہ کیا، جس نے جرم کیا، وہ قبضے میں آ گیا، کوئی شواہد جو ہے آپ کی اپنی حکومت نہیں نکال سکی، پھر اب آپ ایک سیاسی ضد پہ ہیں کہ میں چاہتا ہوں یہ 10 بندے نامزد ہو جائیں اور اگر یہ نہیں ہوں گے تو ہماری بات نہیں مانی جا رہی. تو دیکھیں اس جماعت کا پروپوگینڈا اس حد تک ہے کہ انہوں نے اس کو بھی جو ہے وہ کہہ دیا ہمارے ساتھ دیکھیں کتنی زیادتی ہو رہی ہے، جبکہ بندہ پکڑا گیا، آج بھی وہ جیل میں ہے اور ان کی اپنی حکومت تھی. سو صرف جسٹ آئی وانٹڈ ٹو میک دیٹ. عمیر صاحب ایک آخری بات، جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے وہ گورنمنٹ نہیں مان رہی، اور یہ جو فیصلہ ہے 3 نشستیں ملی نون لیگ کو، یہ آپ لوگ نہیں مان رہے ہیں. آپ کو اس کے علاوہ لگتا ہے کہ حکومت وہ جو اہم آئینی ترمیم تھی وہ بھی لانا چاہ رہی ہے؟ چونکہ کچھ خبریں ہیں کہ پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی بھی حکومت کے ساتھ مل سکتے ہیں. ایسا کچھ ہوا تو کیسے روکیں گے؟ دیکھیں جو یہ سلسلہ ہے نا سیٹیں چھیننے کا، یہ اسی کی کڑی ہے. میں نے آپ کے شو میں پہلے بھی یہی بات کی تھی کہ یہ آئینی ترامیم جو لانا چاہتے ہیں وہ یہی ہے، وہ اسی الیکشن کمیشن کو کنٹینیو کرانا چاہتے ہیں. تو وہ امینڈمنٹ کریں گے تو یہ کنٹینیو کرے گا نا، اور اسی طرح کی لانا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے یہی ان کے پاس حل بچا ہے. سیٹیں کچھ انہوں نے ابھی ناک آؤٹ کی ہیں، کچھ تھوڑی اور ہوں گی. اس کے علاوہ کچھ بیسیکلی بندے ابھی آزاد بیٹھے ہیں، ان کو پریشرائز کر رہے ہیں. تو کر کے یہی کرنا ہے. مگر مقصد دیکھیں پاکستان میں حکومتیں نمبر پہ نہیں چلتی. 2/3 اکثریت پہلے بھی ان کے پاس تھی اور پھر انہیں جو ہے نا اس سے ہاتھ دھونا پڑا. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بات ہے اس وقت جو چیز کی ضرورت ہے، فوکس آپ کا کس پہ ہونا چاہیے؟ فوکس ہونا چاہیے عوام کے حالات پہ. آج آپ کی 72% سے زیادہ جو ہاؤس ہولڈ ہے وہ اپنا منتھلی ایکسپینس نہیں میٹ کر رہا. تو اس طرح کے حالات میں آپ 2/3 اکثریت کر لیں، قانون سازی کر لیں. اس پہ آواز اٹھایا کریں تاکہ یہ حکومت جو ہے نا وہ اس کو واقعی عوامی ایشوز کو اہمیت دے اور ان کو حل کرنے کی کوشش کرے. عمیر نیازی صاحب، نبیل گبول صاحب اور رانا احسان صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.